अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर चैनल नॉवेल्स गैलरी। देखें, ऐसा हुआ कि मुझे नाम चेंज करना लेकिन पड़ा, लेकिन मैं उसमें नाम नहीं चेंज कर पाई। बहरहाल आज आपके लिए लेकर आई हूँ दहकता सहरा की एपिसोड, फाइनल एपिसोड, लास्ट एपिसोड। क्या हुआ था मेरे चैनल के साथ, क्या मिसहैप हुआ, ये मैं आपको एपिसोड के एंड में बताऊंगी, क्योंकि आप लोग पहले ही 3 दिन लेट हैं एपिसोड में। तो मैं बिल्कुल भी आप लोगों का टाइम वेस्ट नहीं करूँगी और हम जल्दी से जो है ना एपिसोड की तरफ बढ़ेंगे। ये मेरा न्यू चैनल है, तो आप लोगों ने चैनल को ज़रूर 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 सब्सक्राइब करना है और वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है। नॉवेल है दहकता सहरा, राइटर हैं इसकी सारा। लास्ट एपिसोड आ गया, कितना सारा टाइम गुजर गया। चलें बढ़ते हैं एपिसोड की तरफ। गाड़ी चलाते उसकी नज़रें सामने रोड पर मरकूज थीं। जहन गोया ताने बाने बुन रहा था। गुजरे 2 माह में वो खुद खुद से भी नाराज था। तभी तो कहीं आया गया नहीं था। उस दिन हुए जुनून से सामने के बाद वो चाह कर भी दोबारा उसका सामना नहीं कर सका था। अगर ये फरार था तो हाँ, हैदर नवाज उससे छुप रहा था, मगर कब तक? कल उसे पता चला था कि वो पिछले 2 माह से अमेरिका में था। क्यों था, इस बात से वो बेखबर था। आज वो अपने लिए शर्ट्स लेने मॉल आया था कि सामने वो दुश्मनी जा खड़ी थी जिसे वो पिछले 2 माह से भुलाए बैठा था। मगर आज गोया सब कुछ वाज़ेह कर देना चाहता था। तभी उसे ज़बरदस्ती अपने साथ ले आया, मगर उसकी हरासा नज़रें और बहते आंसू उसे डिस्टर्ब कर रहे थे। तभी लब भींच एक निगाह उसके मुड़े चेहरे को देखते उसने कार रोकी। सामने ताहद्दे निगाह समंदर था। गाड़ी बंद करते वो दरवाज़ा खोलकर बाहर निकला और उसकी साइड का दरवाज़ा खोलते हाथ सामने किया तो वो जो रोने का शुगल फरमा रही थी उसके इतने रिलैक्स अंदाज पर जैसे तपकर अंगारा हुई। जहां से लेके आए हो वहीं छोड़कर आओ, वरना बाखुदा इसी समंदर में कूद कर अपनी जान दे दूंगी मैं। उसके बेतासुर चेहरे को देखते वो लरजते लहजे में बोलते गोया हैदर को हत्थे से उखाड़ गई। इतनी बेएतबारी! जबड़े कसकर उसकी कलाई खींचते वो उसे एक झटके से बाहर निकाल गया। उसकी इतनी बेदर्दी पर हिबा की चीख बेसाख्ता थी। आइंदा ये धमकी देने से पहले जान लेना कि हैदर नवाज 6 माह पहले की तरह खामोश नहीं रहेगा, बल्कि इस दफ़ा तुम्हें जान से मारने का काम मैं खुद अंजाम दूंगा। बोलो, लूं जान तुम्हारी, बेवफा लड़की। अभी वो झटके से संभली ही ना थी कि वो उसकी कलाई छोड़कर उसकी गर्दन हल्के से दबोचे हलक के बल घर्राता हिबा की रूह फना कर गया। वो फटी-पटी नज़रों से उसका गुस्से की शिद्दत से दहकता चेहरा देखती रह गई, जहाँ 6 सालों की तड़प रकम थी और आंखों में अज़ियत का अलग ही जहाँ आबाद था। उसका बेवफा लड़की कहना गोया ताबूत में आखिरी कील साबित हुआ। क्या वो बेवफा थी? हैदर बेआवाज़ लम्बों की जुम्बिश और सुनहरी आंखों से बहते आंसू, कांपता बदन और नाहमवार सांसें कुछ भी नज़रअंदाज किए जाने के काबिल नहीं था। मगर उस खूबसूरत चेहरे ने उसके 6 साल निगल लिए थे। उसे दर बदर किया था, अपनों से दूर किया था, खुद से दूर किया था। क्या वो काबिल माफ़ी थी? जी चाहता है तुम्हें यही मौत के घाट उतार दूं, मगर ये दिल आज भी तुम जैसी के लिए 6 साल पहले की तरह धड़कता है और उसी मनहूस दिल ने हैदर नवाज को किसी इंतहाई कदम से रोक रखा है। समझी तुम? उसके आंखों में अपनी जब से सुर्ख होती आंखें गाड़ते वो सरसराते लहजे में बोलता उसे झटके से छोड़ गया, जबकि उसके लहजे का सर्दपन हिबा की सांसें रोक गया। वो जो उसे सहारे खड़ी थी एक झटके से जमीन बोस हुई। वो एक चुपती नज़र उस पर डालते रुख मोड़ गया कि वो नाजुक जान मजीद किसी सख्ती को बर्दाश्त नहीं कर पाएगी। तो क्या इसी मोहब्बत के वास्ते तुम एक बार भी मुझे माफ़ नहीं कर सकते हैदर? वो जो सामने डूबते सूरज पर नजरें जमाए खड़ा था, दिल अजीब तरह से धड़कता उसे पागल कर रहा था। काफी देर बाद अकब से उभरती उसकी नम आवाज गोया दिल चीर गई। वो तड़प कर पलटा और उसे खींच कर अपने सीने से लगा गया। परसों के तड़प से दिल को सुकून मिला था और जो खुद पर जब्त किए खड़ी थी उसका सहारा पाते ही बिखर गई। ना जाने कितने ही आंसू हैदर की आंखों से निकलते उसके कंधे में जज्ब हो गए। दूसरी तरफ वो जानती थी कि उसके 6 सालों की हर अजियत की जिम्मेदार वो खुद थी, तभी माफ़ी मांग ली। हाँ, वो गलत थी, शायद दोस्त की मोहब्बत में अंधी हो गई थी। तभी ये ना देख सकी जो उसे देख कर जीता था उसे कैसे वो एक अंधेरी कब्र में उतार रही है। आज जब उन आंखों में मौजूद अजियत को देखा तो गोया दिल तड़प उठा।
تمہیں یہ دل 1000 بار بھی معاف کر سکتا ہے۔ جھک کر اس کا سر چومتے وہ جذبات کی شدت سے مغلوب لہجے میں بولتا، اس کا دل دھڑکا گیا۔ کیا وہ اس قابل تھی کہ اسے ایسا چاہا جاتا؟ کل میری فیملی آئے گی تمہارے گھر، اور اتنا یاد رکھنا، اس بار انکار کیا تو اسی سمندر میں غرق کر دوں گا جہاں ابھی کودنے کی دھمکی دے رہی تھی تم۔ اسے خود سے الگ کرتے وہ شرارتی لہجے میں بولتا ہبا کا دل دھڑکا گیا۔ وہ کان کی لوؤں تک سرخ پڑتی سر جھکائے مسکرا دی، اور اس کی مسکراہٹ دیکھتے حیدر نے جذبات کی رو میں بہتے جھک کر اس کی پیشانی چوم لی۔ وہ جانتا تھا کہ وہ اصل سے اس کی تھی، کیسے ممکن تھا کہ اسے نہ ملتی۔ آسمان کی طرف تشکر بھری نظروں سے دیکھتے وہ جاندار سا مسکرایا۔ دل میں سکون سا اترا تھا، مگر اب بھی ایک کام باقی تھا، اور وہ جانتا تھا وہ ذات وہاں بھی اس کا ساتھ نہیں چھوڑے گی۔ ہم کل واپس جا رہے ہیں۔ وہ جو کل رات اس کے کمرے سے بھاگی، صبح بھی باہر نہ نکلی اور نہ اس نے کوشش کی سامنے کی۔ ابھی وہ رات کے 9 بج رہے تھے جب لوٹا تھا۔ وہ جو کچن میں کھانا بنا رہی تھی، اس سے پہلے اس کی آہٹ محسوس کرتے پھر سے بھاگ جاتی۔ دروازے پر رکتے اس نے سنجیدگی سے کہتے ایک نظر اس کے گھبرائے چہرے پر ڈالی اور پلٹ کر کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ اس کے جاتے ہی اس نے نظریں اٹھا کر اس کی پشت دیکھی۔ شہزادوں سی آن بان لیے وہ شخص ہر لحاظ سے پرفیکٹ تھا۔ اس کی موجودگی ہمیشہ زری کا دل سہما دیا کرتی تھی۔ اب بھی گہری سانس لیتے اس نے خود کو پرسکون کیا۔ گھر جانے کا سن کر دل خوشی سے لبریز ہوا تھا۔ کم سے کم اس تنہائی سے نجات ملتی۔ تبھی سرل سے گیس آف کرتے کمرے کی طرف بڑھی تاکہ پیکنگ کر سکے۔ کمرے میں آتے ہی وہ واش روم میں گھسا تاکہ فریش ہو سکے۔ تولیے سے سر صاف کرتے وہ باہر نکلا تو رف سے جینز اور لوز شرٹ میں اس کا سراپا الگ منظر پیش کر رہا تھا۔ 6 سالوں نے اس کی وجاہت میں مزید اضافہ کیا تھا۔ چہرے پر مزید گھنی ہوتی شیو اور آنکھوں میں چھایا جمود، ہر چیز پرکشش تھی۔ آئینے کے سامنے آتے اس نے سر کے بال ایسے ہی ہاتھ سے سنوارے، پرفیوم اسپرے کی اور تولیہ بیڈ پر پھینک کر باہر کی طرف بڑھا جہاں پہلی بریانی کی خوشبو بھوک کو بڑھا رہی تھی۔ کچن میں دیکھا تو وہ دشمنی جہاں غائب تھی، تبھی اس کے کمرے کی طرف بڑھتے اس کے لب چاندار سا مسکرائے تھے۔ وہ الماری سے کپڑے نکال رہی تھی کہ نوک کی آواز پر اسے پہلے وہ کچھ بول پاتی وہ دھر سے دروازہ کھولتا اندر بڑھایا، اور اس کی ایسی دیدہ دلیری زری کا دل سہما گئی۔ وہ حیران نظروں سے اسے دیکھتی رہ گئی جس نے نوک کا تکلف ہی کیا تھا۔ اگر نوک کر ہی لیا تھا تو ٹھہر جانا تھا اور اجازت کا انتظار کرنا تھا، مگر وہ جانتی تھی ٹھٹائی ذوالنون اسامہ پر ختم تھی۔ تبھی لب بھینچ کر سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ دل نے دل الگ سہم رہا تھا، مگر وہ مضبوطی سے کھڑی تھی۔ کھانا لگاؤ۔ اس کی سوالیہ نظروں پر وہ مختصر بولا، جس پر وہ سر ہلاتے آگے بڑھی کہ ہاتھوں میں موجود کپڑے بیڈ پر رکھ سکے۔ وہ کپڑے رکھ کر مڑی تھی کہ اس کے چوڑے سینے سے ٹکرا گئی، جو نہ جانے کب اس کے عقب میں آ کر کھڑا ہوا تھا۔ اس اچانک تصادم پر جہاں اسامہ کے لب مسکرائے تھے، وہیں زری کی ہوائیاں اڑی تھی۔ اس کے مضبوط بازو کو تھامتے وہ خود کو سنبھالے ہوئے تھی۔ سر اٹھا کر اسے دیکھا جو مسکراتی نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ سیاہ آنکھوں کی چمک جگنوؤں کو مار دے رہی تھی۔ وہ مردانہ وجاہت کا شاہکار تھا۔ کشادہ پیشانی، چمکتی آنکھیں اور عنابی لب جن کے اطراف میں اگی ہلکی شیف الگ ہی منظر پیش کر رہی تھی۔ وہ سالوں پہلے بھی اس کے دل کی دھڑکن روک سکتا تھا، اور وہ آج بھی دھڑکنوں پر غالب تھا۔ زری کو لگا دل گویا سینہ چیر کر باہر آ نکلے گا۔ پوری آنکھیں ہراساں ہوئی، جبکہ وہ یوں اسے سامنے پا کر الگ ہی جہاں میں تھا۔ سیاہ آنکھیں اس کے ہر نقش کو چومتی سرشار تھیں۔ وہ آج تک نہیں جان پایا تھا کہ وہ کیوں اس کے لیے اتنی ضروری تھی، کیوں اس کا دل اسے دیکھ کر دھڑکتا تھا۔ بیتے 6 سال گویا کہیں غائب ہو گئے تھے۔ وہ آج بھی ویسے ہی جان لیوا تھی جیسے پہلے تھی۔ کیا تمہیں حق تھا کہ تم مجھے 6 سال خود سے اور اس حسین منظر سے محروم رکھتی؟ اس کی جھکی آنکھوں پر نظریں جمائے وہ عجیب سے لہجے میں بولا تو اس کی سانسوں کی تپش سے سری کو اپنے گال دہکتے محسوس ہوئے، جبکہ مدھم لہجے میں پوچھا گیا سوال اور پیچھے چھپے معنی جذبات کی حدت اسے سر سے پاؤں تک سنسنا گئی۔ اس کا دل چاہا وہ کہیں غائب ہو جائے۔ اس کا سامنا ہمیشہ اسے بوکھلا دیتا تھا، اور اب تو اس کی نزدیکی نے حواس بحال کیے تھے۔
بولو۔ کمال جرأت سے اس کی کمر میں بازو حائل کرتے وہ دوسرے ہاتھ سے اس کی تھوڑی اونچا کرتا مدھم سا بولا تو وہ لہجہ جذبات کی شدت سے بوجھل تھا۔ حالات کی نزاکت کو سمجھتے زری کے ہوش اڑے۔ اتنی قربت بھی محال تھی۔ پتہ نہیں، پلکیں جھکائے وہ اس کے بڑھتے اصرار پر مدھم سا بولی تو اسامہ دلکشی سے مسکراتا اس کی پلکوں پر جھکا۔ دہکتا لمس آنکھوں پر محسوس کرتے زری کا دل بے ہنگم انداز میں دھڑکا تھا۔ اسامہ پلیز۔ اس کی سانسیں اپنے لبوں پر محسوس کرتے وہ پوری جان سے لرزتی دھیرے سے بولی تو اسامہ کو لگا اس کا دل گویا سینے کی دیوار توڑ کر باہر نکل آئے گا۔ کسی کی قربت اتنی اثر انداز ہو سکتی ہے جیسے اس کی ہو رہی تھی۔ اس کا وجود اپنے بازوؤں میں محسوس کرتے اس کی دھڑکنیں تیز سے تیز تر ہوتی جا رہی تھی۔ کیا اب بھی انکار ضروری ہے؟ حصار تنگ کرتے وہ گھمبیر آواز میں بولا تو نظریں اس کے لرزتے لبوں پر ساکت تھیں۔ ایک الگ ہی لک تھا جس نے اسے اپنے حصار میں لیا، جبکہ اس کا ایسا بے باک سوال اور دہکتا سلگتا لمس وجود کو خاک کر رہا تھا۔ زبان گویا تالو سے جا چپکی تھی۔ اور اگر میں تمہارے انکار کو اہمیت نہ دوں تو؟ اسے یوں ہی بت بنے دیکھ وہ سرد لہجے میں بولا تو زری نے چونک کر پلکیں اٹھائیں، جہاں وہ نظروں میں دنیا جہاں کے جذبے سمائے اسے دیکھ رہا تھا۔ چہرہ جذبات کی شدت سے دہک رہا تھا۔ سیاہ آنکھوں کی لپک اتنی شدید تھی کہ اسے اپنا چہرہ جلتا ہوا محسوس ہوا۔ میں میں کھانا لگا دیتی ہوں۔ اس کے سوال کو نظر انداز کرتے وہ لرزتے دل میں لہجے میں بولتی کسمسائی تو اسامہ کے گرد چھایا فسوں چھن سے ٹوٹا۔ وہ ہوش میں آتا اسے اپنے حصار سے آزاد کر گیا۔ اس کے چھوڑتے ہی اس سے پہلے وہ وہاں سے غائب ہوتی اپنی کلائی اس کی گرفت میں محسوس کرتے وہیں ساکت ہوئی۔ یہ فرار ہر بار مجھے روک نہیں سکے گا جانا۔ اس کی کلائی جہاں نبض دھڑک رہی تھی اپنے دہکتے لب رکھتے وہ گھمبیر لہجے میں بولا تو زری کو اپنا دل حلق میں آتا محسوس ہوا۔ لہجہ اندھے کی آگ میں چل رہا تھا جس کی تپش زری نے بخوبی محسوس کی تھی۔ وہ لمس کوئی انگارہ تھا جو اس کی کلائی پر دہک رہا تھا اور لمس سے زیادہ وہ الفاظ سانس روک رہے تھے۔ مڑ کر اسے دیکھا تو اپنی سیاہ آنکھوں میں چبھن لیے اسے دیکھتا اس کے پورے وجود کو سنسنا گیا۔ لرز کر رخ موڑتے وہ سرد سے باہر لپکی، جبکہ اس کی پشت کو دیکھتے اس نے اپنے لب ضبط سے میچے تھے۔ پاکستان واپسی ایک ایسی چیز تھی جس کا اسامہ سے زیادہ زری کو شدت سے انتظار تھا۔ کل رات کے بعد جہاز میں ٹیک آف تک اس نے ضرورت کے علاوہ کوئی بھی بات نہیں کی تھی۔ زری اس کے رویے کو لے کر پریشان تھی مگر پرسکون بھی تھی۔ اس کی قربت برداشت کرنا اس کی ناراضگی برداشت کرنے سے زیادہ مشکل تھا۔ تبھی وہ لب یہ خاموش تھی مگر گھر پہنچنے تک وہ پھر سے دو اجنبی بن گئے تھے جو پچھلے 3 ماہ سے تھے۔ اسرا بیگم اسامہ کو اپنے پیروں پر کھڑا دیکھ فرط مسرت سے ساکت رہ گئی تھی۔ کیا ایسا ممکن تھا؟ لیکن اللہ نے ان کی سن لی تھی تبھی وہ ٹھیک ہو گیا تھا۔ مسکراہٹ تھی کہ لبوں سے جدا نہیں ہونے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ برسوں بعد اپنے بیٹے کو یوں خوش دیکھ اور مطمئن دیکھ کر ان کا دل سجدہ شکر کے لیے جھکا جا رہا تھا۔ کیا وہ اس سب کی حقدار تھیں؟ یہ سب ان کی اوقات سے بڑھ کر تھا جن سے انہیں نوازا گیا تھا۔ رانیہ کی کسی بھی بات پر مسکراتے، اسامہ کو دیکھتے ان کے لب مسکرائے تھے اور آنکھوں میں ابراہیم صاحب کو یاد کرتے نبی آئی تھی جو رجب صاحب سے پوشیدہ نہ رہ سکی تھی۔ تبھی ان کے گرد حصار قائم کرتے وہ انہیں اپنی پناہوں میں لیتے پرسکون کر گئے۔ برسوں کا سفر تمام ہوا تھا۔ اپنے بھائی کی امانت کو آج خوش دیکھ کر ان کا دل بھی پرسکون تھا۔ وہ ایک بار پھر سے اجنبیت کی راہ پر چل پڑے تھے جہاں وہ کافی عرصے سے چل رہے تھے۔ دو اجنبی گویا ایک کمرے میں آن پہنچے تھے۔ اسامہ آفس جاتا تو رات گئے آتا جب زری سو چکی ہوتی۔ تبھی ان کا سامنا نہ ہونے کے برابر تھا۔ اسے نظر انداز کر رہا تھا، یہ بات وہ جانتی تھی۔ اس کا یہ رویہ محسوس کرتے وہ بے چین تھی مگر کر بھی کیا سکتی تھی۔ تبھی خاموشی سے اندر ہی اندر کھول رہی تھی۔ ان کا ولیمہ پینڈنگ تھا جو اگلے ماہ کو ہونا تھا۔ اس کے لیے اسرا بیگم نے خاص تاکید کی تھی کہ وہ اسامہ کے ساتھ جا کر شاپنگ کرائیں۔ تبھی وہ تیار ہو کر اس کا ویٹ کر رہی تھی جو آفس سے آ رہا تھا۔
स्याह सादा सूट जिस पर उसने कीमती शॉल ले रखी थी, भूरी आंखों में हल्की सुर्खी थी जो उन्हें मजीद पुरकशिश बना रही थी। बाल नहाने के बाद हल्के से कैचर की गिरफ्त में कैद कमर पर बिखरे थे, जिन्हें वो शॉल और दुपट्टे से छुपा गई थी। बाहर हॉर्न बजा तो वो सड़क से बाहर लपकी, जहाँ सामने ही गाड़ी में ब्लू टैक्सीडो पहने प्राडो की फ्रंट सीट पर बैठा उसे ही देख रहा था। कोट गायब था, शर्ट के बटन खुले थे, जहाँ पर चमकता स्याह टैटू अलग ही मंजर पेश कर रहा था। वो सरस से निगाह चुराती फ्रंट डोर खोलकर बैठी। अस्सलाम वालेकुम। उसे चुपचाप गाड़ी चलाते देख वो खामोशी तोड़ने को मध्यम सा बोली तो वो एक नज़र उसे देखता सर हिला गया। गोया उसके सवाल का जवाब दिया गया था। उसके ऐसे सर्द अंदाज पर वो दिल महसूस करके रुख फेर गई। शॉपिंग मॉल की पार्किंग में गाड़ी खड़ी करते वो बाहर निकला तो वो भी अपनी चादर संभालती नीचे उतरी। इससे पहले वो अंदर जाते वो नहीं जानती क्या हुआ, मगर उसने उसामा को सब कुछ भूलकर भागते देखा था। वो हैरत से पलटी तो वो सामने डगमगाते कदमों से भागता कोई दीवाना लग रहा था। उसकी चाल में अब भी हल्की लड़खड़ाहट थी, तभी वो हमवारी से भाग नहीं सकता था। वो हक दक सामने देख रही थी, जहां वो गाड़ियों के हुजूम में भाग रहा था। कौन था जिसके लिए वो यूं होश से बेगाना होता हर चीज फरामोश कर गया था, हत्ता कि उसकी जात भी। बेयकीन नजरों से उसकी पुश्त देखते जरी का दिल तेजी से धड़का था। वो सामने मौजूद अपने यार को गले लगाने के लिए भाग रहा था। सड़क पर मौजूद ट्रैफिक गोया उसकी नजरों से ओझल हो गया। पीछे फुटपाथ पर खड़ी जरी उसे यूं दीवाना वार अपनी जान से बेच न्याज होके किसी के पीछे भागते देख साकित हुई। जबकि उसके लिए वो दीवाना वार भाग रहा था, वो तो शायद उसकी मौजूदगी से अनजान था। गाड़ियों का अस्तहाम अलग जान हौला गया। तभी उसे यूं मौत के मुंह में जाते देख वो हलक के बल चीखी थी। उसामा। मगर वो जो आज अपने लड़खड़ाते कदमों समेत उसकी तरफ भाग रहा था, आंखें अपनी बेबसी पर सरस से भीगी थी। हवास इस कदर इंतशार का शिकार थे कि वो उसे आवाज देकर पुकार भी ना सका। होशो होश से बेगाना वो तो इस बात से भी अनजान था कि तेज रफ्तार में आती गाड़ियां उसकी जान भी ले सकती थी। गाड़ियों के हॉर्न के बावजूद उसकी तेज पुकार एक पल को उसे साकित कर गई, और उसके साथ एक और वजूद को भी जो अपनी गाड़ी का लॉक खोल रहा था। तेज होती धड़कनों समेत वो रुका और मुड़कर उसे देखा जो सामने पार्किंग में खड़ी थी। फासला थोड़ा था, मगर उसे सदियों का लगा। दिल अजीब से एहसास तले तेजी से धड़का था। वो सरहद से दीवाना वार भागी कि उसकी पुकार भी जुन्नून को होश में ना ला सकी थी। चादर वहीं गिर गई थी, दुपट्टा भी कंधों पर झूल रहा था। बाल बिखरते चले गए, आंखें सरहद से भीगी थी, और दिल गोया पसलियां तोड़कर बाहर आने को मचला था। जबकि उसकी दीवानगी को देखते वो अजीब तरह से मुस्कुराया, और उसका मुस्कुराना सामने जरी को जीते जी मार गया। वक्त गोया पलटा था और हर चीज पीछे चली गई थी। सामने था तो सिर्फ वो जो उसकी जिंदगी था, जो बरसों से दिल की सबसे ऊंची मसनद पर बड़ी शान से बराजमान था। उसे देखते जुन्नून के लब हौले से हिले थे, जिनकी जुम्बिश भाग कर आती जरी ने महसूस की और अपनी जगह साकित हो गई। आज वो मौत की आगोश में जाता शख्स क्या कह गया था उससे। इससे पहले वो होश में आती, फिर से उसकी तरफ बढ़ती, पीछे मौजूद किसी खातून ने उसका बाजू पकड़ा। तभी वो चौंक कर पलटी, मगर पीछे से उभरते तेज हॉर्न की आवाजें गोया उसका दिल चीर गईं। उसका दिल गोया धड़कना भूल गया था। सरस से रुख फेरते वो पलटी, वो फटी फटी बेयकीन नजरों से सामने देखते वहीं बैठती चली गई। टांगों से गोया जान निकल गई थी। क्या उनका साथ इतनी कलील मुद्दत के लिए था? उसामा नाम की पुकार सुनते वो गाड़ी का लॉक खोलना भूल गया। सर से सर उठाकर देखा तो सामने कोई मर्द रुख मोड़े खड़ा था। वो कभी ना रुकता जो सामने फुटपाथ पर जरी को ना देखता। वो अगर यहाँ थी तो सामने खड़ा मर्द जरूर उसामा था। वो साकित सा उसे देखता रह गया जो आज अपने पैरों पर खड़ा था। अचानक जरी को रोड की तरफ भागते देख वो सारा मामला समझ गया। तभी सरस से उसकी तरफ लपका जो गोया फिर उसी आंधी खाई में गिरने वाला था, जहां से वो बमुश्किल निकल सका था। वो दोनों उस शख्स को बचाने के लिए भाग रहे थे जिसने उन्हें अजियत दी थी, मगर वो एक शख्स उनकी जान था और ये बात दोनों जानते थे।
तभी हर एहसास को झटकते भागे थे। उसे किसी खातून ने पकड़ा था तभी वो पलटी थी, मगर हैदर के हवास ठीक थे। तभी तो वो तेजी से धड़कते दिल समेत वो सामने से आती कार को देखते अपनी पूरी रफ्तार से भागा था और उसका बाजू खींचा जो बिल्कुल बेजान था। उसका खींचना था कि वो कटी शाख की मानंद खिंचा आकर उसके सीने से लगा। झटका लगने से वो तवाज़ुन ना सँभालते गिरा था। तभी तेज़ ब्रेक की आवाज़ें और हॉर्न सड़क पर गूंज उठे थे। वो फुटपाथ के पास गिरे थे। वो नीचे था और ऊपर उसामा था, जिसका कंधा शायद फुटपाथ से लगा था। तभी हल्की सी कर्रा उसके लबों से निकली थी, जबकि उसके वजूद का वज़न और खुरदरी सड़क दोनों ने हैदर को तकलीफ़ दी थी, लेकिन वो आज सब फरामोश कर गया था। तुम ठीक हो? गाड़ियों को दिखते ही वो उठा और उसे भी कदम थाम कर उठाया, जो थोड़ी दिक्कत से उठ खड़ा हुआ था। तमाम तर इलाज के बावजूद भी वो थोड़ी बहुत दिक्कत का शिकार रहता था। उसका हाथ थामना था कि उसे देखते उसामा ने खुद पर बंधे तमाम बंद तोड़ दिए और उसे सीने से लगा लिया। दिल इतनी शिद्दत से धड़का था कि उसकी धड़कनें सुनते हैदर की आंखें भी नम हुईं। उसके गिर्द हिसार खींचते वो भी उसे शिद्दत से खुद में भींच गया। बरसों बाद ये खाली सीना फिर से आबाद हुआ था। तभी तो वो दोनों जज्बात की अलग रौ में बहते वक्त और जगह भूल गए। मुझे माफ़ कर दो यार, अब ये दिल मज़ीद दूरी बर्दाश्त नहीं कर सकता। मज़ीद उसकी गर्दन में सर घुसाते उसामा भीगी आवाज़ में बोला, तो हैदर उसके बचपने पर नम आंखों से मुस्कुरा दिया। वो आज भी वैसा था, उसके लिए शदीद पागल। तुझे तो माफ़ तब करूँ जब तुझसे नाराज़ होता। तू तो दिल है मेरा, तुझसे नाराज़ कैसे रह सकता हूँ? उसे अलग करते वो तमाम गिले-शिकवे दूर करते हल्के-फुल्के लहजे में बोला, तो उसकी ऐसी मोहब्बत पर उसामा का दिल भर गया। वाक़ई वो अल्लाह का तोहफ़ा था जिसकी उसने नाक़दरी की थी, लेकिन अल्लाह ने वक़्ती तौर पर उसे दूर ज़रूर किया था, मगर फिर वापस कर दिया था, जिसका वो दिलो-जान से शुक्रगुज़ार था। ज़र्री वहाँ है उसामा, चलो। इससे पहले वो मज़ीद कुछ कहता, हैदर उसे होश में लाता उसकी तवज्जो ज़र्री की तरफ मबज़ूल कर आ गया, जहाँ वो कुछ ख़वातीन के झुरमुट में सर झुकाए सड़क किनारे घुटनों के बल बैठी थी। उसकी ऐसी हालत देखते उसामा का दिल किसी ने मुट्ठी में लेकर मसला था, तभी सरल से उसकी तरफ लपका था। जबकि दूसरी तरफ हॉर्न की आवाज़ सुनती ज़र्री वहीं साकित हुई थी। उसे लगा उसने उसे खो दिया, जिसे अभी पाया भी ना था। उसके मुंह से निकली माफ़ी की इस्तदा वो भी ऐसी सूरत हाल में उसका दिल खाक कर गई थी। क्या था वो शख्स जो माफ़ी मांग भी रहा था तो वहाँ जहाँ उसकी जान गोया निकलने को थी। सड़क किनारे बैठे उसके तमाम गिले शिकवे दम तोड़ गए। वो जानती थी आज अगर उस शख्स को कुछ हो जाता तो वो जीते जी मर जाती। तमाम तकलीफ़ें आज आँसुओं के संग बहती अपना वजूद खोती चली गईं। वो खुद उसके लिए कितना ज़रूरी था वो आज जान गई थी। आज अगर उसके सर पर आसमान था तो उसकी वजह वो था, और अगर पैरों तले ज़मीन थी वो भी उसी की वजह से ही थी। वो वहीं बैठी अपना गम गलत कर रही थी कि कंधे पर महसूस होता लिम्स उसे होश में ला गया। सामने सर उठाकर देखा तो वो वही था जो हर बार चोट देने के बावजूद उसके दिल में अव्वल रोज़ की तरह बराजमान था। उसका मुकाम आज भी वैसा ही था जैसा 6 साल पहले था। आर यू ओके? उसे खड़ा करते वो नरमी से बोला, तो वो ज़ब्त खोकर बिखरती उसके सीने में समा गई। बरसों के आंसू आज भी उसी के सीने पर बह रहे थे जो हर बार उसकी असीयत का सबब बनता था, मगर वो सितमगर भी था और वही उसके दिल के ऐवानों का बादशाह भी था। मुझे लगा मैं तुम्हें खो दूंगी। उसके सीने में सर छुपाए वो हिचकियों के दरमियान बोलती उसकी रूह को सरशार कर गई। दिल बेतरह से धड़कता जुनून को साकित कर गया। लबों पर जमान फेरते खुद को संभालते उसका दुपट्टा ठीक किया और धीरे से बोला, ऐसा कुछ भी नहीं होगा, इट्स ओके, मैं ठीक हूँ। लहजा नरम था तो अल्फाज दिल को छू रहे थे। उसे नरमी से खुद से अलग किया तो वो भी जगह का ख्याल करती संभल कर अपना चेहरा साफ करने लगी। रिलैक्स भाभी, आपका बंदा बिल्कुल ठीक है, एक भी डेंट नहीं पड़ने दिया मैंने, लेकिन इस चक्कर में मेरे काफ़ी पुर्जे हिल गए हैं। ये मनहूस तो 6 सालों में मज़ीद फैला है। उसामा के साथ खड़े हैदर को शोक आवाज़ पुरसुकून कर गई। वाकई आज वो ना होता तो ये तो जान निकाल रहा था। तभी वो ममनून नज़रों से उसे देखती हल्का सा मुस्कुराई थी।
तू मेरी जान था, कैसे मुमकिन था तेरे होते मुझे खरोंच भी आती। उसे सीने से लगाते उसामा जज्बात से शिद्दत से बोझल लहजे में बोला तो उसके एहसासात समझता हैदर भी गमगीन हुआ। ये हिसार, ये गिरफ्त 6 साल गायब रही थी और लगा था कोया कभी ये हिसार ना मिलेगा। लेकिन आज जब वो सीने से लगा था तो दिल की हालत अजीब थी। बरसों बाद गोया किसी ने सीने के रास्ते जख्मों पर नाम भाई रखे थे। उसे सीने से लगाए उसामा ने नम आंखों से आसमान की तरफ देखा, जहां आज फैला मध्यम अंधेरा भी उसकी जिंदगी में छाई रोशनी को कम ना कर सका था। घर वापसी पर वो दोनों अकेले थे। हैदर उन्हें छोड़कर चला गया था। काफी देर सब में बैठने के बाद वो ऊपर आई थी, क्योंकि उसामा कब से ऊपर आ गया था। सिर्फ वही थी जो रानिया के साथ नीचे बैठी थी। हल्के से दरवाज़ा खोला तो सामने को शर्टलेस अपने कंधे पर मरहम लगा रहा था, जहाँ कोई खराश थी। उसे यूं देखकर वो सरअस से उसकी तरफ लपकी, जो शीशे में उसे आता देख चुका था। ये क्या हुआ? उसके हाथ से मरहम लेते वो परेशान लहजे में बोली तो उसकी तरफ देखते उसामा के लब उसकी फिक्रमंदी पर मुस्कुराए थे। सियाह जूड़े में बालों का सियाह जोड़े में बालों का जूड़ा बनाए वो धुले चेहरे के बावजूद उसके दिल में हलचल मचा गई थी। भूरी आंखों में छाया तफक्कुर, उसामा का दिल गुदगुदा गया। जब गिरा था तब आई थी चोट। उसके चेहरे पर झूलती लट को कान के पीछे करते वो बोझल लहजे में बोला तो मरहम लगाते उसके हाथ कांप गए। सीने पर फैला टैटू का जाल उसे अलग दहका रहा था। एक यही चीज थी जो उसके वजूद का हिस्सा होने के बावजूद उसे शर्म से धोरा कर दिया करती थी। अक्सर इस टैटू की बेबाकी उसे नजरें चुराने पर मजबूर कर देती थी। आज मैंने तुमसे रोड पर खड़े होकर कुछ कहा था। उसके कान पर उंगली फेरते बगौर उसके हसीन नकूश देखते वो धीरे से सवालिया हुआ तो जरी पूरी जान से लरसती। एक तो उसका लिम्स जान निकाल रहा था, दूसरा उसका सवाल धड़कने रोक गया था। मरहम हाथ से गिरता जमीन बोस हुआ था। मुझे जवाब चाहिए। माफ करोगी मुझे? हर उस गुनाह, हर उस जुर्म के लिए जिसने जाने अनजाने में तुम्हें तकलीफ दी। उसके किस हिसार खींचते वो मध्यम लहजे में बोलता चला गया। जरी ने तड़प कर आंखें मींची। दिल बेतरह से धड़कता उसे पागल कर रहा था। क्या अब भी वो उसे माफ ना करती? वो भी थक चुकी थी इतनी मुसाफत के बाद। अब तो आराम उसका हक था और ये सुकून उसे कहाँ मिलना था वो बखूबी जानती थी। ये हिसार, यही उसकी पनाहगाह था। वो कैसे उससे भाग सकती थी? और सबसे ज़रूरी, क्या वो भागना चाहती थी? इस सवाल का जवाब आज बरसों बाद मिला था। बोलो। उसे यूं खामोश देखकर वो बेचैनी से बोला तो उसकी पलकें तेजी से भीगी, लब लरज उठे और दिल गोया सीने से निकलने को मचला। लफ्ज कहना महाल था, तभी वो सारे लिहाज बलाए ताक रखती उसके सीने में छुप गई। उसकी ये दिलकश अदा जुन्नून को साकित कर गई थी। क्या मैं समझूं कि मेरा इंतजार तमाम हुआ? उसके झुके सर को चूमते वो धीरे से बोला तो जरी के लिए अपने कदमों पर खड़ा रहना महाल हो गया। सर अस्बात में हिलाते वो मजीद उसके सीने में छुपी। स्याह आंखों का सामना करने की हिम्मत कहाँ थी? मुझे तुमसे बेपनाह मोहब्बत है नैना, और ये मोहब्बत वक्त के साथ कब इश्क में बदल गई नहीं जानता। पर इतना जानता हूँ आ बट पर इतना जानता हूँ, आई एम ब्लेस्ड। उसे सामने करते वो उसकी झुकी पलकों को देखते बोझल लहजे में बोला तो जरी का दिल धड़कना भूल गया। क्या तुम कुछ नहीं कहोगी? उसकी थोड़ी ऊंची करते वो इसरार भरे लहजे में बोला तो उसने धीरे से पलकें वां की। सामने ही सिया नैन आंखों में दुनिया जहां के जज्बात समोए उसे देख रहे थे, जिनकी लगभग इतनी जदीद जिनकी लपक इतनी शदीद थी कि उसे अपना चेहरा जलता हुआ महसूस हुआ। तुम मेरी जीत का हासिल हो जुन्नून उसामा। जरनीन उसामा ने तुम्हें दिल से माफ़ किया। उसकी आंखों में देखते वो ट्रांस किसी कैफियत में बोली तो उसामा का दिल एक बीट मिस करता उसे लर्जा गया। क्या इस एतराफ़ से बढ़कर कुछ खूबसूरत था? झुककर उसकी गर्दन को छूते वो आंखें मूंद गया। अल्फाज कहाँ थे उसके पास कुछ कहने के लिए? सारे लफ्ज़ तो वो अपने एक एतराफ़ से चुरा गई थी। अपनी गर्दन पर उसके दहकते लबों का लिम्स महसूस करते वो उसे कंधे से थामती, बल्कि मूंद गई। मजीद कुछ कहना सुनना रह कहाँ गया था। अब तो ये कुर्बत थी उनके दरमियान जो अनकही कहानियां बयान कर रही थी। उसे बाजुओं में समेटते वो उसे उठा गया और आने वाले लम्हात का सोचती जरी अपनी सांस रुक गई। सांस लो। उसे बेड पर लिटाते वो उसके लबों पर झुकता बोझल लहजे में बोला तो उसकी सांसों की तपिश वो अपने लबों पर महसूस करती जरी जी जान से कांपी थी।
تم سوچ نہیں سکتی تمہیں پانے کے لیے میں نے کتنے دہکتے صحراؤں کا سفر طے کیا ہے، اور آج جب سفر تمام ہوا ہے تو میرا دل اس حقیقت کو ماننے سے انکار کر رہا ہے۔ اس کی نم بند پلکوں کو چھوتے وہ بھاری لہجے میں بولتا چلا گیا، جبکہ اس کی باتیں سنتے وہ خود کو آسمانوں میں اڑتا محسوس کر رہی تھی۔ تم میرے لیے کیا ہو نہیں جانتا، مگر زرنین جبیل کے بنا ذوالنون اسامہ ناممکن ہے، نامکمل ہے۔ گمبھیر لہجے میں بولتا وہ اس کے لبوں پر جھکتا چلا گیا۔ لمس اتنا پرشدت تھا کہ اسے اپنا آپ چلتا محسوس ہوا۔ سانسوں میں گھلتی اس کی سانسیں دل کے ایوانوں کو پاگل کر رہی تھی۔ باہر پہلی چاند کی روشنی بھی ان کے ملن پر مزید روشن ہوئی تھی۔ ایک سفر تھا جو تمام ہوا تھا، جس کے لیے انہوں نے برسوں دہکتے صحرا کی خاک چھانی تھی۔ گرے ٹیل میکسی میں وہ ہلکی جیولری اور ہلکے پھلکے میک اپ میں، بال اونچے جوڑے میں باندھے حوروں کو مات دے رہی تھی۔ ناک میں پہنی نت الگ ہی منظر پیش کر رہی تھی، پوری آنکھیں جھکی ہوئی الگ ہی منظر پیش کر رہی تھی۔ اس کے ایک پہلو میں بیٹھی ابیہا اور اس کی گود میں بیٹھا طلحہ، جبکہ دوسری طرف بیٹھی ہبا منظر مکمل تھا اور اتنا دلکش تھا کہ اسامہ کو اس پر سے نظریں ہٹانا ناممکن لگا۔ تبھی ٹکٹکی باندھے اسے دیکھتے اس کی دل کی حالت عجیب تھی۔ سانسیں بے ترتیب تھی، سیاہ آنکھوں میں الگ ہی چمک تھی جو ہال میں موجود لائٹس کی روشنی کو مات دے رہی تھی۔ ایک سفر تھا جو تمام ہوا تھا اور ایک سزا تھی جو پوری ہوئی تھی، اور آج خود کو آزاد محسوس کرتے ذوالنون اسامہ کے دل کی دھڑکن الگ ہی لے پر دھڑک رہی تھی۔ حیدر کے کندھے پر ہاتھ رکھتے وہ خود کو مکمل محسوس کر رہا تھا۔ اس کے لیے اس نے کیا کیا نہیں کیا تھا، دہکتے صحرا میں ننگے پاؤں بھاگا تھا اور برسوں پچھتاوے کی آگ میں سلگا تھا، جب تب جا کے وہ اس کی پناہوں میں آئی تھی، اور اب اس کی موجودگی اس کے دل کو روک رہی تھی۔ کہاں سوچا تھا کہ اللہ کا کرم ایسے بھی ہوگا۔ اب جب سب اس کے سامنے تھا تو دل بے اختیار سجدہ شکر ادا کرنے کو مچل رہا تھا۔ روم روم اس ذات کا شکر گزار تھا جس نے اس کے انتظار کو رائگاں نہیں کیا تھا، جس نے اسے اس کی اوقات سے بڑھ کر نوازا تھا، اور آج اپنے خواب کو یوں سچ ثابت ہوتے دیکھ اسامہ کا دل گداس ہوا جا رہا تھا۔ اس سے بڑھ کر کوئی رحمان بے شک نہیں۔ کیسا لگا آپ لوگوں کو دہکتا صحرا کا یہ سفر ہمارے ساتھ؟ آپ لوگوں نے مجھے بہت ساتھ دیا، رائٹر نے میرا بہت ساتھ دیا، سارا بہت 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 کوآپریٹیو رائٹر ہے۔ وہ ان کا ہی بہت اچھا ناول تھا اور میرے دل سے بھی یہ ناول بہت قریب تھا۔ آپ لوگوں نے بہت اچھا ریسپانس دیا، بہت انتظار بھی کیا، میری بیماری کو بھی جھیلا آپ لوگوں نے۔ میں ایک بار نہیں کئی بار اس ناول کے بیچ میں بیمار ہوئی اور آپ نے میری بیماری کو بھی جھیلا۔ اس کے بعد جب میں اس کو پڑھنے کے قابل ہوئی تو یوٹیوب نے میرے چینل پہ ریسٹرکشنز لگا دیں۔ آپ نہیں جانتے میں نے اس چینل کے لیے کتنی محنت کی تھی، بیماری میں اٹھ کر بھی میں نے ناولز ریڈ کیے تھے، ایڈیٹنگ کی تھی، لگائی تھی۔ میں نے کئی کئی راتیں اس کے اوپر لگائی تھی، مینی کاؤنٹلیس نائٹس کہہ سکتے ہیں، میں نے اس کے اوپر ورک کیا تھا، اور یوٹیوب نے ایک جھٹکے سے وہ چینل مجھ سے چھین لیا۔ آپ کو نہیں پتہ میں 3 دن کتنا روئی ہوں، کتنا پریشان رہی ہوں اور کتنا زیادہ ڈسہارٹ رہی ہوں۔ آپ لوگ سب لوگ مجھ سے پوچھ رہے تھے ایپیسوڈ کب آئے گی، ایپیسوڈ کب آئے گی، اور مجھے اتنا رونا آ رہا تھا، اتنا رونا آ رہا تھا۔ جب کوئی میسج آتا تھا نا ایپیسوڈ کب آئے گی، میں اگر رونا بھول بھی چکی ہوئی ہوتی تھی نا تب بھی بہت سارا رونا واپس سے آ جاتا تھا۔ تو آج مجھے جو ہے بس یہ تھا کہ آج میں بس آپ لوگوں کے لیے لگا دوں۔ تو میں چاہتی ہوں کہ آپ لوگ مجھے سپورٹ کریں، اس چینل کو سبسکرائب کریں اور میری ویڈیو کو آخر تک لازمی دیکھیں تاکہ واچ ٹائم ملے مجھے۔ تو پلیز آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ میرے اس چینل کو سپورٹ کریں۔ میں بہت بہت زیادہ ڈسہارٹ ہو گئی ہوں میرے چینل کی وجہ سے۔ سب کو پتہ ہے ناولستان چینل میرا ہے اور میں نے کتنی محنت کی تھی اس چینل کو بنانے میں، اس کو کیا کہنا چاہیے، اس کی ایڈیٹنگ کرنے میں، اور ایک جھٹکے سے ساری چیزیں۔ آپ لوگوں سے میں ریکویسٹ کروں گی پلیز میرا ساتھ دیں، مجھے سپورٹ کریں اور اس چینل کو جاتے جاتے ضرور سبسکرائب کریں۔ باقی آپ سب لوگوں کا شکریہ کہ دہکتا صحرا کا یہ سفر میرا آپ لوگوں کے ساتھ بہت بہت زیادہ اچھا رہا۔ پھر ملوں گی آپ سے ایک نئے ناول کے ساتھ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔